अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट अयान अली और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल चमकते लोग विद अयान अली। और आज मैं मौजूद हूं लाहौर के बहुत बड़े कब्रिस्तान मियानी साहब कब्रिस्तान के अंदर। और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान का एक पीटीवी, पाकिस्तान की जो टेलीविज़न इंडस्ट्री है उसकी बहुत ही प्यारी फनकारा। इस चेहरे से यकीनन आप वाकिफ़ होंगे, लेकिन शायद किसी को मालूम ना हो कि इस चेहरे को हमसे बिछड़े 9 साल बीत गए हैं। जी, आज मैं मौजूद हूँ महविश आपा की आखिरी आरामगाह पे, जो कि किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। इन्होंने टीवी और स्टेज पर बेपनाह काम किया। 30 साल शोबिस इंडस्ट्री को देने वाली ये मासूम सी फनकारा गुमनामी में ही इस दुनिया से चली गई। बहुत ही गुर्बत में आखिरी वक्त गुजरा। महविश आपा का शुमार दोस्तों शोबिस इंडस्ट्री के इन चंद फनकारों में होता है जो अपने किरदार की वजह से पहचानी जाती थीं। फिल्म इंडस्ट्री से अपने कैरियर की शुरुआत करने वाली महविश आपा, जिसने 1967 में फिल्म मिर्ज़ा जट में उस फिल्म की हीरोइन अदाकारा फिरदौस बेगम, जिसको पंजाबी फिल्मों की जट्टी कहा जाता था, उसके बचपन का किरदार निभाया। और आज दोनों ही लाहौर के मियानी साहब कब्रिस्तान के अंदर आसूदा खाक हैं। इनके लिए दुआए मग़फ़िरत कीजिएगा। अल्लाह ताला अदाकारा फिरदौस के और इनके दानिस्ता और नादानिस्ता गुनाहों को माफ़ करे। और उसमें इन्होंने अदाकारा फिरदौस के बचपन का जो किरदार निभाया वो यकीनन देखने से ताल्लुक़ रखता है। और देखने वाले ये कहने पे मजबूर हो गए कि मुस्तकबिल में ये लड़की बहुत बड़ी अदाकारा बनेगी। और ऐसा ही हुआ। महविश आपा को पाकिस्तान समेत इंडिया में भी बेहद पसंद किया जाता। और इस फिल्म मिर्ज़ा जट का एक गीत निके होंदे आंदा प्यार वेखी देवी ना विसार, इसको महविश आपा पर ही फिल्माया गया था। यूँ तो इन्होंने दर्जनों ड्रामों और काफ़ी स्टेज प्ले में बेमिसाल किरदार निभाए, लेकिन जो किरदार काका रुकना की वालदा का निभाया वो यकीनन काबिल तारीफ़ है। इस ड्रामे को बहुत ही ज़्यादा पजीराई मिली। फिर जब स्टेज का दौर शुरू हुआ, लाहौर में बेशुमार थिएटर बन चुके थे। महविश आपा ने भी फिर स्टेज का रुख किया। इस दौर के तमाम बड़े फनकारों के साथ काम किया, जिसमें शौकत अली खान साहब, नसीम विकी, नरगिस और भी जितने बबू बराल और अमानुल्लाह साहब, जितने बड़े आर्टिस्ट हैं सबके साथ काम किया। उस वक़्त स्टेज पर फैमिलीज़ भी ड्रामा देखने आया करती। साफ़ सुथरी कॉमेडी इस्लाही ड्रामे बना करते थे। लेकिन फिर वक्त ऐसा पलटा कि जब स्टेज पर फहाशी और उरियानी ने कब्जा करना शुरू कर दिया, फैमिली थिएटर देखने आना बंद हो गई। स्टेज एक फहाशी का अड्डा बन गया, जहां रक्स, जुबानी जुमले और फहश किस्म का डांस किया जाता। इस फॉर्मेट ने इस दौर के संजीदा और लेजेंड फनकारों को स्टेज से दूर कर दिया। यूं महविश आपा भी स्टेज से दूर होती चली गई, क्योंकि लोग कॉमेडी की बजाय फहाशी देखने थिएटर आने लगे। नौजवान मंचले सिर्फ डांस और ख्वाहिश हरकतें देखने स्टेज में आते। ऐसे में महविश आपा ने लाहौर स्टेज को खैराबाद कह दिया और गोशा नशीनी अख्तियार कर ली। महविश आपा अपनी बड़ी बहन और उसके बच्चों की भी कफालत कर रही थीं। जब काम मिलना बंद हो गया तो घरेलू हालात भी नासाजगार हो गए, क्योंकि महविश आपा ने कोई भी सेविंग नहीं की थी। सेविंग ना करने की एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि इनको स्टेज से इतना कम मुआवजा दिया जाता कि इस मुआवजे में सिर्फ इनका गुजर औकात ही होता। फिर ऐसा वक्त भी आया कि 2 वक्त की रोटी भी मुश्किल लगने लगी। महविश आपा ने दोबारा काम ढूंढने की कोशिश की, लेकिन इसमें नाकाम हुई। जब इनको ये मालूम हुआ कि इनको हेपेटाइटिस जैसी जानलेवा बीमारी लग चुकी है, इस बीमारी ने महविश आपा को अंदर से कमजोर कर दिया। साथी फनकारों समेत शोबिस से वाबस्ता किसी ने भी महविश आपा की खैर दरियाफ्त ना की। मीडिया ने भी इसकी कोई टीवी पर ब्रेकिंग न्यूज नहीं दी। किराए के घर में तंग दस्ती भरी जिंदगी गुजारती रहीं। सरकारी अस्पतालों में इलाज के लिए दर बदर धक्के खाती रहीं। फिर यूं हुआ
کہ اس دنیا سے وہ ہمیشہ کے لیے پردہ فرما گئی، اور وہ دن 9 سال پہلے 21 مئی 2015 کا تھا۔ مرنے کے بعد بھی ٹی وی پر کوئی خبر نہیں چلائی گئی، البتہ اخبار کے کونے میں یہ خبر سننے کو ضرور ملی اور پڑھنے کو ملی کہ اسٹیج کی نامور فنکارہ دارائے فانی سے کوچ کر گئی ہیں۔ اللہ پاک مہوش آپا کے بے حساب مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند کرے۔ پاکستان میں فنکار کی قدر نہیں کی جاتی، یہ تو ایک حقیقت ہے۔ چند روز پہلے ٹی وی کے ایک بہت بڑے آرٹسٹ اس دنیا سے رخصت ہوئے، تو ریاستی سطح پر بھی چاہیے تھا کہ ان کے انتقال پر سرکاری سطح پر سوگ کا اعلان کیا جاتا، کیونکہ طلعت حسین جیسے فنکار صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں، لیکن ایسا کہاں ہو سکتا ہے۔ تو جی ناظرین، میں آپ کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہماری مٹی اتنی ذخیر ہے کہ اس نے ایک سے بڑھ کر ایک فنکار کو جنم دیا، اور بہت سارے فنکار بہت ہی مشکل حالات میں اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیں ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ آج بھی ماضی کی ایک بہت بڑی اداکارہ صابرہ سلطانہ صاحبہ، جو کہ کسی وقت میں ان کو ملکہ حسن کا خطاب، سنگ مرمر کا مجسمہ بھی کہا جاتا تھا، آج وہ بھی بہت ہی تنگ دست ہیں، بہت ہی مشکل حالات سے وہ اس مہنگائی جیسے دور سے لڑ رہی ہیں اور اکیلی لڑ رہی ہیں۔ تو جی، ہم سب آج مہوش آپا کو بھی بھول چکے ہیں، جنہوں نے اسٹیج پر کام کیا تو ہمارے لیے کیا، ہمیں ہنسانے کے لیے کیا، تاکہ ہم لوگوں کے چہروں پر خوشیاں آ سکیں۔ تو جی، یہ وہ آرٹسٹ ہوتے ہیں جن کے دل بڑے نرم ہوتے ہیں، جن کے دل بڑے سافٹ ہوتے ہیں۔ اور ویسے بھی میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ فنکار تو پبلک پراپرٹی ہوتے ہیں، وہ ہماری پراپرٹی ہوتے ہیں، اور ہر انسان اپنی پراپرٹی کی حفاظت کرتا ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے فنکاروں کو ہمیشہ یاد رکھیں اور ان کے کام کو یاد رکھیں۔ اور یہ مہوش آپا کی آخری آرام گاہ کی لوکیشن میں آپ کو بتا دوں، یہ لاہور کا میانی صاحب قبرستان ہے، اور یہاں آپ تھوڑا سا جب آگے آئیں غازی الدین شہید کے مزار سے آپ آگے آتے ہیں تو میجر شبیر شریف شہید کی جہاں پہ آخری آرام گاہ ہے، اس کے بالکل سامنے اعظم گورکن کا آپ پوچھ سکتے ہیں، اور وہاں پہ نسیم بیگم صاحبہ کی آخری آرام گاہ بھی ہے۔ اس کو احاطہ موسیقارہ بھی کہا جاتا ہے، جہاں پہ مہوش آپا کی آخری آرام گاہ ہے۔ یہاں اور بھی بہت سے لوگ ہیں، جس میں کرکٹر محمد نذر ہیں، نسیم بیگم ہیں، اور فیروز نظامی صاحب ہیں، اور بہت ساری شخصیات کی قبریں، ملکہ کافی زاہدہ پروین صاحبہ کی آخری آرام گاہ، شاہدہ پروین صاحبہ کی آخری آرام گاہ بھی یہاں پر ہی موجود ہے۔ تو جی، میں اپنے دیکھنے والوں سے گزارش کروں گا، بہت کم لوگ ہیں، یہ بہت ہی محنت والا کام ہوتا ہے قبرستان کے اندر جانا۔ لوگ تو اپنوں کی قبریں بھول جاتے ہیں، اور ایسے کسی آرٹسٹ کی قبر کو ڈھونڈنا جس کا فلمی نام کچھ اور ہوتا ہے، حقیقی نام کچھ اور ہوتا ہے، ایسے میں ان کی قبروں کو ڈھونڈ کر آپ تک لے کے آنا یہ بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اور جب آپ لوگوں کی سپورٹ، آپ لوگوں کا تعاون ملتا ہے تو دل باغ باغ ہو جاتا ہے کہ دیکھیں، کوئی تو ہے جو ہمیں بھی پسند کرتا ہے، کوئی تو ہے جو ہمیں بھی لائک کرتا ہے۔ تو جی، ان کے لیے 3 دفعہ سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھ کر ان کو ایسا ثواب کیجیے گا کہ میرا مالک ان کی بے حساب بخشش کرے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں ایک نئے انداز کے ساتھ، ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، فی امان اللہ۔